वेलकम बैक आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक। नाजरीन, अमरीकी अखबारात के मुताबिक अमेरिका पाकिस्तान को योमिया $10 लाख देगा, जबकि रोजाना 600 कंटेनर्स अफगानिस्तान जाएंगे। पाकिस्तान सलाला हमले पर माफी मांगने के मुतालबे से दस्तबरदार हो गया है, जबकि ये भी इतलात है कि ड्रोन अटैक्स की बंदिश का भी कोई मुआहिदा नहीं किया जा रहा। रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान और अमेरिका में मुआहिदा तय पाया है कि इस मुआहिदे के तहत पाकिस्तान के रास्ते नेटो सप्लाई बहाल हो जाएगी। इसके बदले में अमेरिका पाकिस्तान को एनुअली 36.5 करोड़ यानी कि $36 करोड़ अदा करेगा। अमेरिका पाकिस्तान को हर ट्रक का $1500 से $1800 मुआवजा देगा, जो हकाम के मुताबिक रोजाना $10 लाख रकम बनेगी। नाज़रीन, हमारे साथ लाइन पर मौजूद थे जनाब जुल्फ़िकार अली गोंदल साहब, जिनका ताल्लुक पीपल्स पार्टी से है। जुल्फ़िकार साहब, मैं वापस अपने सवालात का सिलसिला जोड़ना चाहूँगी। ये बताइएगा कि नेटो सप्लाई की रीओपनिंग के हवाले से मजहबी जमातों के मुताबिक अगर नेटो सप्लाई की बहाली होती है तो उससे इस्लाम को भी खतरा है। इस बारे में आप क्या कहेंगे? आपके लाखों की तादाद में लोग हमारे पाकिस्तानी जो है अमेरिका में बसते हैं, वहाँ पे कारोबार करते हैं और वहाँ से वैल्यूबल रिमिटेंसेस जो हैं हमारे मुल्क में भिजवाते हैं, और प्लस वो एक सोल सुपर पावर है नेटो कंट्रीज़, और वो ममालिक जो कि वीटो पावर रखते हैं सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर अक़वाम मुत्तहिदा में, वो भी इस बात पे मजबूर हैं कि अमेरिकन के साथ ऑनरेबल तरीके से बात करने और उनकी बात सुननी पड़ती है। और ये वो चीज़ें हैं जिसका अदराक हमें करने चाहिए। हमें मसलियत के तहत एक रिकन्सिलिएशन के तहत एक रिकन्सिलिएशन की स्ट्रेटजी के तहत हमें उनसे अपने तल्लुकात ठीक रखने होंगे। और हमारे बहुत सारी फैक्ट्रीज़, हमारे पूरे का पूरा डिफेंस जो है अमेरिकन इक्विपमेंट से लेस है। हमारी वाह फैक्ट्री जो है वो उनके मरहून मिन्नत है, उन्होंने हमें लगा कर दी थी। हमारे F-16 और जितने एयर बेसेस हैं उनके ज़रिए ऑपरेट होते हैं। हमारा नादरा का जितना सॉफ्टवेयर और इक्विपमेंट है वो अमेरिकन कोऑपरेशन का नतीजा है। तो हमें इंटरनेशनल कम्युनिटी के अंदर रहते हुए जो एक सोल सुपर पावर है उसको हमें ना तो अनाय करना चाहिए, ना ही उससे आइसोलेट होकर हम बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से तरक्की करने की पोजीशन में होंगे। अगर आपने इस मुल्क में तरक्की करनी है तो वर्ल्ड वार 2 के बाद कोरिया, जर्मनी और बाकी ममालिक को रोल मॉडल बनाकर डेमोक्रेसी प्रोसेस के ज़रिए और इंटरनेशनल कम्युनिटी की मदद से ही हम आगे बढ़ सकते हैं। जी, ये बताइएगा कि क्या पाकिस्तान हमेशा की तरह हमें नेटो सप्लाई को खोलने के सिलसिले में अमेरिका के दबाव में आता हुआ नज़र आ रहा है? क्या अमेरिकन प्रेशर बढ़ा है जिसकी वजह से ये नेटो सप्लाई खोलने की बात शुरू हो गई है 6 महीने के बाद? जो सलाला चेक पोस्ट पे जो हमला हुआ था, टू द बेस्ट ऑफ माई नॉलेज वो एक गलती थी। उस वक्त मेरी इतला के मुताबिक जो नेटो फोर्सेस के हेलीकॉप्टर थे वो कुछ टेररिस्ट को चेज़ करते हुए हमारे इलाके में घुसे थे, और अमेरिकन जो हैं उसको एक गलती अपनी तस्लीम करते हैं। और मैं भी अनकरीब वो इस पोजीशन में हूँ कि उस पर माजरत कर लें, और उनका माजरत कर लेना या उस पर माफ़ी मांग लेना पाकिस्तान की जीत होगी। जहाँ तक जवानों की शहादत का तल्लक है, We all are proud. जी, हमारे साथ लाइन पर मौजूद थे जनाब जुल्फ़िकार साहब, जिनका ताल्लुक पीपल्स पार्टी से है। जुल्फ़िकार साहब के मुताबिक नेटो सप्लाई को खुलना चाहिए, इसमें पाकिस्तान की मईशत पर भी पॉजिटिव असरात मुरतब होंगे, और दूसरा ये कि हम पाकिस्तान यानी कि पाकिस्तान 48 ममालिक से नाराज़गी मोल नहीं ले सकता। इसके साथ ही हम बढ़ना चाहेंगे अपने अगले मेहमान की तरफ। हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं जनाब कामिल अली आगा साहब, जिनका ताल्लुक PMLQ से है। कामिल साहब, ये बताइएगा कि सुनने में आ रहा है, अमेरिकन सोर्सेज से मालूम हुआ है, अभी एक अपडेटेड न्यूज़ ये है कि पाकिस्तान अमेरिका से सालाना $365 मिलियन मजीद लेगा नेटो सप्लाई के हवाले से। तो क्या इससे हम ये समझें कि पाकिस्तानी हुकूमत ने पाकिस्तान की कीमत तय कर ली है अमेरिका के साथ, इसलिए अब नेटो की सप्लाई जो है खुलने जा रही है? नेटो की सप्लाई की बहाली पर क्या हुकूमत ने कोई फैसला ले लिया है? पार्लियामेंट पर क्यों छोड़ दिया उन्होंने? देखें, ये असल में ये मामला जो है वो सारे का सारा इंतज़ामी मामला है, और इसके अंदर फैसले जो हैं वो एग्जेक्टिव्स को करने होते हैं। इस किस्म के फैसले जो हैं वो पार्लियामेंट के अंदर ना लाए जाते हैं, ना लाए जाने चाहिए।
بہرحال پارلیمنٹ نے اس کے اوپر جو فیصلہ دیا ہے وہ یہ دیا ہے کہ نیٹو سپلائی صرف اور صرف خوراک کے لیے کھولی جا سکتی ہے، اسلحے کی سپلائی کے لیے نہیں کھولی جا سکتی۔ یہ فیصلہ ہے پارلیمنٹ کا۔ اب اس کو ڈیویٹ میں نہیں سمجھتا کہ پارلیمنٹ کے فیصلے کے بعد حکومت اس کو ڈیویٹ کر سکتی ہے۔ اگر اس کو ڈیویٹ کرے گی تو پارلیمنٹ کی طرف سے بھی مزاحمت ہوگی، پارلیمنٹیرینز کی طرف سے بھی مزاحمت ہوگی، اپوزیشن کی طرف سے بھی مزاحمت ہوگی، اور وہ جماعتیں جو پارلیمنٹ کے اندر نہیں ہیں ان کی طرف سے بھی مزاحمت ہوگی۔ اس لیے یہ کوئی بھی فیصلہ اب حکومت کنٹراورشل نہیں کر سکتی، اور اگر کرے گی تو وہ ملک کے اندر ایک نئی بحث کا آغاز ہوگا اور بے چینی پیدا ہوگی۔ جی بالکل جناب سینیٹر کامل علی آغا صاحب کے مطابق یہ جو نیٹو سپلائی کا فیصلہ کیا گیا ہے پارلیمنٹ میں، وہ پارلیمنٹ نے صرف اور صرف کھانے پینے کی اشیاء کی سپلائی کی بحالی کے لیے لیا ہے، اس میں کسی قسم کے ویپنز کی سپلائی کی بات نہیں ہو رہی، اور اگر اس اگریمنٹ میں کسی بھی قسم کی نقل و حرکت میں فرق نظر آئے گا، اگر کسی بھی قسم کے ویپنز کو ٹرانسپورٹ کیا جائے گا تو ڈیفینیٹلی اس کے خلاف ایکشن لیا جائے گا۔ جی ناظرین، اپڈیٹڈ نیوز کے مطابق ورجینیا سے جاری ایک بیان میں جنرل ایلن کا کہنا تھا کہ پاکستان نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں بھاری قیمت ادا کی ہے۔ پاکستان میں 2 سال میں ہلاکتیں ایساف کی مجموعی ہلاکتوں سے زیادہ ہیں۔ پاکستان نیٹو سپلائی کھولنے کی تیاری کر رہا ہے۔ نیٹو سپلائی روٹ کھولنے کا خیر مقدم کریں گے۔ خطے میں امن کے لیے پاکستان کے ساتھ مضبوط تعلقات چاہتے ہیں۔ افغانستان میں امریکہ اور نیٹو کے اہم کمانڈر جنرل جان ایلن نے انکشاف کیا ہے کہ وہ ممکنہ نیٹو سپلائی کی بحالی پر افغانستان کا بارڈر کھولنے کی تیاریاں کر رہے ہیں۔ اسلام آباد سے نیٹو سپلائی لائن کھولنے کے مثبت اشارے ملے ہیں، جن کی بنا پر افغانستان کا بارڈر کھولنے کی تیاریاں فوری طور سے شروع کر رہے ہیں۔ پاکستان نے خطے میں پرامن بقائے باہمی کے اصولوں پر نیٹو کی سپلائی لائن کھولنے کے جو اشارے دیے ہیں وہ یقیناً مستقبل میں خطے کے اندر پائیدار امن قائم کریں گے۔ ناظرین، یہ وہ خبر تھی جو کہ ہمیں موصول ہوئی تھی، اور اس کے ساتھ ہی ہمارے شو کا ٹائم اب ختم ہوتا ہے۔ جانے سے پہلے یہ ضرور ہم کہنا چاہیں گے کہ اگر نیٹو سپلائی بند ہوتی ہے تو کیا اثرات پڑتے پاکستان پر، اور اب جو نیٹو سپلائی کھلنے جا رہی ہے تو اس کے کیا اثرات مرتب ہوں گے۔ مگر جانے سے پہلے اپنے ناظرین کو تازہ صورتحال سے آگاہ کر دیں کہ نیٹو انتظامیہ نے صدر پاکستان آصف علی زرداری کو شکاگو میں 21ویں کانفرنس میں شرکت کرنے کا گرین سگنل جاری کر دیا ہے۔ گو کہ حکومتی ترجمان صدر کی شکاگو کانفرنس میں شرکت کے فیصلے کو غیر حتمی قرار دے رہے ہیں، تاہم سفارتی ذرائع نے اس خبر کی تصدیق کی ہے کہ صدر صاحب کی شکاگو میں شرکت نہ کرنے کا بظاہر کوئی جواز نہیں ہے۔ اب پاکستان کی موجودہ حکومت پاکستان کے مستقبل کا کیا فیصلہ کرتی ہے، یہ تو آنے والا وقت ہی ہمیں بتائے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ See you all tomorrow night. Until then, Allah Hafiz and good night.